A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, today my topic is population density and factors affecting distribution of population. Class 8, subject geography. इससे पहले हमारा टॉपिक जो था वो था डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन, जहाँ हमें पता चला कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन जो है वो गैर मसावी है. इज़ अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन थ्रू द होल वर्ल्ड. इसी तरह रिसोर्सेज की तकसीम जो है वो भी दुनिया में गैर मसावी है. तो इसी तनाजुर में डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन कैसे निकाली जाती है, इसके लिए क्या अवामिल है, आइए हम देखते हैं डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन किससे कहते हैं, इसका मतलब क्या है. पॉपुलेशन डेंसिटी इज़ द नंबर ऑफ पीपल लिविंग इन ए यूनिट एरिया ऑफ द अर्थ सरफेस. पॉपुलेशन डेंसिटी जो है, ये जो लोग रह रहे हैं किसी एरिया में, ज़मीन की सतह पे, ज़मीन पे जो रह रहे हैं यूनिट एरिया में, तो कितने लोग वहाँ रह रहे हैं, ये पॉपुलेशन डेंसिटी कहलाती है. द एवरेज डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन इन द वर्ल्ड इज़ 45 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर. एवरेज डेंसिटी जो सारी दुनिया की निकाली गई है कि एवरेज डेंसिटी में डेंसिटी जो पॉपुलेशन की सारी दुनिया में है पर स्क्वायर किलोमीटर में, वो कितने लोग रह रहे हैं, 45% लोग रह रहे हैं. साउथ सेंट्रल एशिया हैज़ द हाईएस्ट डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन फॉलोड बाय ईस्ट एंड साउथ ईस्ट एशिया. साउथ सेंट्रल एशिया की जब हम बात करते हैं, यहाँ ज़्यादा आबादी है और इसको फॉलो कौन करते हैं, ईस्ट एंड साउथ ईस्ट एशिया. अब हम देखते हैं कि वो कौन से अवामिल है जो इस डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन पे कार फरमा होते हैं, जिसकी वजह से कुछ इलाकों की आबादी जो है वो ज़्यादा है और कुछ इलाकों की आबादी जो है वो बहुत कम होती है. इसके लिए कौन से अवामिल कार फरमा है. पहले देखा गया है कि पहला अवामिल जो इसके लिए है, पहला फैक्टर जो इसके लिए है वो टोपोग्राफी. People always prefer to live on plains rather than mountains and plateaus because these areas are suitable for farming, manufacturing and service activities. अक्सर व बेशतर देखा गया है कि लोग मैदानी इलाकों में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं बनिस्बत माउंटेन्स के या प्लेट्यूज़ के, पठारों के, क्योंकि यहाँ रहना जो है बिकॉज दीज एरियाज आर सूटेबल फॉर फार्मिंग. ये इलाके जो होते हैं ये काश्तकारी के लिए बहुत मौजूद होते हैं. यहाँ मैन्युफैक्चरिंग होती है, कारखाने वगैरह लाए, और सर्विस एक्टिविटीज़ जो होती है वो आसानी से इधर उधर होती है. जब हम देखते हैं कि इसकी ताज़ा मिसाल जो है हमारे पास वो है गंगा के प्लेन्स जो है वो मोस्टली डेंसली पॉपुलेटेड हैं ऑफ द वर्ल्ड, वाइल माउंटेन्स मिसाल के तौर पर इसके बरक्स. और जब हम माउंटेन्स की बात करते हैं लाइक द एंडलीज, एल्पस एंड द हिमालयाज, वो स्पेशली लेस पॉपुलेटेड हैं क्योंकि यहाँ ज़िंदगी बसर करें, यहाँ हर एक चीज़ के हम फार्मिंग जो होती है वो ठीक नहीं होती है, उसकी प्रोडक्शन जो होती है वो ठीक नहीं होती है, और यहाँ मैन्युफैक्चरिंग का कोई बंदोबस्त नहीं होता. यहाँ ज़िंदगी गुजारनी जो होती है वो बहुत कठिन होती है, यहाँ हर चीज़ की प्रॉब्लम होती है. तो यही वजह है कि वहाँ पहाड़ी इलाकों में लोग बहुत कम रहना पसंद करते हैं. ये भी एक वजह है कि मैदानी इलाकों में लोग क्यों रह रहे हैं, यहाँ हर कोई फैसिलिटी होती है. दूसरा फैक्टर जो है वो है क्लाइमेट. पीपल यूजुअली अवॉइड एक्सट्रीम क्लाइमेट्स दैट आर वेरी हॉट और कोल्ड. अक्सर बेशतर देखा गया है कि लोग ऐसे इलाके में भी ज़्यादा रहना पसंद नहीं करते हैं जहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, या ऐसे इलाके में जहाँ बहुत सर्दी रहती है. अक्सर और बेशतर देखा गया है कि लोग ज़्यादातर रहना उन इलाकों में पसंद करते हैं जहाँ मॉडरेट टाइप का क्लाइमेट होता है. तो मॉडरेट क्लाइमेट में लोग ज़्यादा रहना पसंद करते हैं. तो
اس کے لیے ہمارے پاس ایک مثال ہے. جب ہم اپنے ہی ملک کی ایک ریاست کی بات کرتے ہیں، مہاراشٹر ممبئی کی بات ہم کرتے ہیں، وہاں ماڈریٹ کلائمیٹ ہے، وہاں کی آبادی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، وہاں لوگ رہنا پسند کرتے ہیں. تو اس کے برعکس سہارا ڈیزرٹ جو ہوتا ہے یا پولر ریجنز آف ایشیا، کینیڈا اینڈ انٹارکٹیکا جو ہیں، وہاں لوگ کم رہنا پسند کرتے ہیں. تو تیسرا جو ہے وہ ہے سوائل. Fertile soil provides a suitable land for agriculture. These areas are densely populated. جب ہم سوائل کی بات کرتے ہیں، فرٹائل لینڈ جو ہوتی ہے، فرٹائل سوائل جو ہوتی ہے، یہ ایگریکلچر کے لیے بہت موزوں ہوتی ہے، بہت اچھی ہوتی ہے، کیونکہ یہاں جو ایگریکلچر کی جاتی ہے وہاں سے تو پھر ایسی سوائل سے پروڈکشن جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے، اچھی پروڈکشن حاصل ہوتی ہے. تو دیز ایریاز آر ڈینسلی پاپولیٹڈ. ایسے علاقے جو ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ پاپولیٹڈ ہوتے ہیں، کیونکہ یہاں کے یہ علاقے جو ہوتے ہیں یہ ایگریکلچر کے لیے بہت ہی موزوں ہوتے ہیں. تو اکثر بیشتر دیکھا گیا ہے گنگا اور برہم پترا جو ہندوستان میں کے علاقے ہیں، وہ اس کے یہ پلینز جو ہوتے ہیں، گنگا برہم پترا کے پلینز جو ہوتے ہیں، پلینز جو ہیں یہ بہت ہی ڈینسلی پاپولیٹڈ ہے، کیونکہ یہاں کی فرٹائل سوائل جو ہے وہ بہت ہی فرٹائل ہوتی ہے، اس لیے یہ ایگریکلچر کے لیے موزوں ہے. اور اکثر بیشتر جہاں بہت سہولیت ہوتی ہے سوائل کی، فرٹائل سوائل ہوتی ہے، اس سوائل کو ایگریکلچر پرپز کے لیے لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں. یہی وجہ ہے ایسے علاقوں کی بھی آبادی بہت زیادہ ہوتی ہے. واٹر. People prefer to live in the areas where fresh water is easily available. The river valleys of the world are densely populated, where deserts have sparse population. ایسے علاقوں میں جہاں پانی فریش ہوتا ہے لوگ یہاں رہنا پسند کرتے ہیں. ریور ویلی جو ہوتے ہیں، دنیا کی ریور ویلی جو ہوتی ہیں، ریور ویلی جو ہیں وہاں کی آبادی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اس کے برعکس جب ہم ڈیزرٹس کی دیکھتے ہیں وہاں آبادی بہت کم ہوتی ہے. اکثر بیشتر دیکھا گیا ہے جب انسان نے اپنی بستی بسانا شروع کی سٹون ایج کے بعد، جب انسان نے کاشتکاری کا آغاز کیا، ریور پالنا شروع کیا، تو انسان نے انہی علاقوں میں اپنی بستیاں بسائی جو دریائی وادیوں کے کنارے آباد تھے، جو علاقے دریا کے کنارے آباد تھے، اور انہی دریائی وادیوں میں انسان نے اپنی زندگی بسر کرنا شروع کی، گزارنا شروع کی. وہیں انسان نے اپنی بستی بسائی پہلے. تو یہی وجہ ہے کہ لوگ ان علاقوں، کیونکہ پینے کے لیے بھی ہمیں پانی چاہیے، کھیتی باڑی کے لیے بھی پانی ہونا چاہیے، اور اپنے ریوڑ کے لیے، میوال مویشی کے لیے بھی پانی ہونا چاہیے. تو یہی وجہ ہے کہ ابتدائی ایام میں بھی انسان نے اپنی بستیاں پہلے ریور ویلیز میں ہی بسائی، کیونکہ یہ علاقے جو ہوتے ہیں یہ بہت فرٹائل ہوتے ہیں اور پلینز ہوتے ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ ابتدا میں بھی انسان نے وہیں بستی بسائی. منرلز. ایریاز ود منرل ڈپازٹس آر مور پاپولیٹڈ. ایسے علاقے جہاں منرلز نکالے جاتے ہیں وہاں بھی آبادی زیادہ ہوتی ہے. دیکھا گیا ہے ڈائمنڈ مائنز آف ساؤتھ افریقہ یا ڈسکوری آف آئل جب مڈل ایسٹ میں ہوئی تو اس سے زیادہ سے زیادہ لوگ ان علاقوں میں رہنے لگے، کیونکہ لوگوں کو روزگار کے مواقع فراہم ہونے لگے ان علاقوں میں جب یہ منرلز نکالے گئے. تو یہ کچھ فیکٹرز ہیں جو ڈسٹریبیوشن آف پاپولیشن پہ افیکٹڈ ہوتے ہیں. تو اس طرح آج کا ہمارا موضوع جو ہے وہ یہیں پہ اختتام پذیر ہوتا ہے. دیجیے اجازت. تھینکس.